अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की जो आयत है एक और केस सिनारियो है तलाक पर। इसमें एक दूसरी सूरत बयान की है कि मसास खलवत सहीहा से कबल ही तलाक दे दी और हक महर भी मुकर्रर था। पिछली आयत में तो ये था ना कि उसमें अभी महर मुकर्रर नहीं हुआ था। अभी इस आयत में यह है कि हक महर भी मुकर्रर था। इस सूरत में खावंद के लिए जरूरी है कि निस्फ महर अदा करे, इल्ला ये कि औरत अपना ये हक माफ कर दे। इस सूरत में खावंद को कुछ नहीं देना पड़ेगा। अब इसमें जो है, जब महर मुकर्रर हो गया और निकाह पढ़ दिया गया, तो इसमें जो अक़दुन निकाह लफ्ज़ है, इससे मुराद खावंद है, क्योंकि निकाह की गिरा इसका तोड़ना और बाकी रखना इसके हाथ में है। ये निस्फ हक महर माफ कर दे, यानी अदाशुदा हक महर में से निस्फ महर वापस लेने की बजाय अपना ये हक निस्फ महर माफ कर दे और पूरे का पूरा महर औरत को दे दे। यानी इसमें जो आगे है, इसमें जो आयत है कि इल्ला अन याफून औ याफू अल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह, या तो औरत माफ कर दे या मियाँ माफ कर दे। यानी कि माफ इस तरह कर दे कि मसलन अगर उसने दे दिया है अगर महर, तो अब वो वापस ना ले मियाँ। और औरत को ये कहा गया है कि अगर वो माफ कर दे, यानी महर ना ले, यानी अभी वो उस घर में गई नहीं है और शादी हुई है लेकिन इंटरकोर्स नहीं हुआ, खलवत सहीहा नहीं हुई, तो फिर वो जो है एक दूसरे को माफ कर सकते हैं। इससे आगे आपस में फजल एहसान को ना भूलने की ताकीद करके हक महर में भी इसी फजल एहसान को इख्तियार करने की तरगीब दी गई है। अब यानी कि अब मियाँ बीवी जो है उनका निकाह हुआ, तो जाहिर है कि दोनों ने एक दूसरे को एक्सेप्ट किया और दोनों ने जो कबूल करने के बाद, यानी एक बहुत बड़ा ये स्टेप होता है लाइफ का, तो ये जो मेहरबानी एक दूसरे पे की, इसको मत भूलो। और इसी तरह बाज़ औक़ात होता है कि फैमिली के अंदर शादी होती है, कज़न मैरिज होती है, उसमें फैमिलीज़ के अंदर एक दूसरे में बहुत अच्छे टाइज़ होते हैं। लेकिन ऐसी कोई सिचुएशन जब पैदा हो जाती है कि डिवोर्स, अभी शादी हुई नहीं मुकम्मल, कंप्लीट कंसुमेशन नहीं हुई और उसके बाद डिवोर्स हो गई, तो वो एक दूसरे में इतनी नफ़रतें पैदा हो जाती हैं कि दोनों फैमिलीज़ एक दूसरे से दोबारा मुस्तकबिल में कभी मुलाकात नहीं करते, कभी उनके ताल्लुकात हमेशा के लिए ख़राब हो जाते हैं। तो हमेशा जो पॉज़िटिव पॉइंट्स हैं फैमिलीज़ को, एक दूसरे की जो अच्छाई हैं, एक दूसरे की जो नेकियां हैं, वो देखनी चाहिए, एक दूसरे की मेहरबानी है वो देखनी चाहिए। 100% तो कोई भी नहीं होता और इस चीज़ को इग्नोर करना चाहिए, माफ़ करना चाहिए, दरगुजर करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला जो कुछ हम कर रहे हैं उसको देख रहा है। सीसीटीवी कैमरास लगे हुए हैं, तो हमारा हर अमल रिकॉर्ड हो रहा है। तो अब हम इसका जो है ना लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जुमा पढ़ते हैं और थोड़ा सा इसमें फ़ज़ल के बारे में मज़ीद बता दूं। यानी इंसानी ताल्लुकात की बेहतरी व खुशगवारी के लिए लोगों का बाहम फैयाज़ाना बर्ताव करना ज़रूरी है। अगर हर एक शख्स ठीक ठीक अपने कानूनी हक ही पर अड़ा रहे, तो इज्तमाई ज़िंदगी कभी खुशगवार नहीं हो सकती। अब हम इसका लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जुमा पढ़ते हैं। थोड़ी आयत लंबी है, लेकिन इंशाल्लाह अब हम काफ़ी हद तक जो है कवर कर चुके हैं। तो उसमें यह है कि बहुत से अल्फाज रिपीट होते हैं और इंशाल्लाह ये रिपीटेड ही हैं। कुछ अल्फाज जो हैं जो मुश्किल हैं उसको उनको मैंने
یہ اسکوائر کیا ہوا ہے اور اس کے ساتھ میں نے لکھا ہوا ہے، اگر مشکل ہو تو آپ دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ بھی الفاظ انشاءاللہ ہمیں یاد ہو جائیں گے جب یہ بھی آگے قرآن میں ریپیٹ ہوتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِن، اور اگر، طلقتموہن، تم طلاق دے دو ان کو، من قبلی، پہلے اس سے کہ، ان، یہ کہ، تمسوہن، تم نے چھوا ان کو، یعنی ان عورتوں کو، یعنی جو ہے ٹچنگ سے پہلے طلاق ہو گئی۔ وقد، اور تحقیق، فرضتم، مقرر کر لیا ہے تم نے، لہن، واسطے ان کے، فریضہ، مہر۔ یہاں پہ فریضہ جو ہے اس کا مطلب مہر ہے، اور یہ فرض ہے، لازم ہے دینا، اور یہ اس وقت تک پورا نہیں ہوتا جب تک نہ دیا جائے۔ جس طرح نماز فرض ہے، اس طرح اور بھی فرائض ہیں، اسی طرح مہر جب تک دیا نہ جائے وہ فریضہ پورا نہیں ہوتا، اس لیے اس کو فریضہ کہا گیا۔ فنصف، پس آدھا ہے، ما فرض تم، جو مقرر کیا تم نے، یعنی اس کا ہاف دینا پڑے گا۔ مثلا 1000 دیا تو 500 دینا پڑے گا۔ الا، مگر، ان یعفون، یہ کہ وہ معاف کر دیں، یعنی کہ عورتیں، یعنی کہ جس سے نکاح ہوا ہے وہ معاف کر دے، یعنی عورت معاف کر دے کہ وہ ٹھیک ہے، وہ کہتی ہے کہ میں مہر نہیں لیتی، میں کون سی ان کے گھر میں گئی ہوں، ابھی میری کون سی رخصتی ہوئی ہے۔ یہ رخصتی سے پہلے جو ہے، یہ اس کا معاملہ سارا رخصتی سے پہلے ہے۔ وہ معاف کر دے، او یعفو، یا معاف کر دے، الذی، وہ کہ، بیدہ، ساتھ ہاتھ اس کے ہے، یعنی میاں یہ، عقدۃ النکاح، نکاح، عقدۃ النکاح، یہاں پہ بھی زیر جو ہے نا اوپر چلا گیا، نیچے ہے، عقدۃ النکاح، گرا نکاح کی۔ وَأَن، اور یہ کہ، تعفو، تم معاف کر دو، اقرب، زیادہ نزدیک ہے، للتقوی، واسطے پرہیزگاری کے یا تقوی کے۔ وَلَا تَنْسَوْا، اور نہ تم بھول جاؤ، الفضل، مہربانی، بینکم، درمیان اپنے، ان اللہ، تحقیق اللہ، بما تعملون، ساتھ اس کے کہ جو تم کرتے ہو، بصیر، دیکھنے والا ہے۔ دوبارہ پڑھتا ہوں، تھوڑی لمبی ہے لیکن ریپیٹڈ الفاظ ہیں انشاءاللہ۔ وَإِن، اور اگر، طلقتموہن، طلاق دے دو تم عورتوں کو، یا ہنہ کا مطلب ان کو، دوبارہ پڑھتا ہوں، وَإِن طلقتموہن، اور اگر طلاق دے دو تم ان کو، من قبل، پہلے سے کہ، ان، یہ کہ، تمسوہن، چھوا تم نے ان کو، وقد، اور تحقیق، فرض تم، مقرر کر لیا ہے تم نے، لہن، واسطے ان کے، فریضہ، مہر، فنصف، پس آدھا ہے، ما فرض تم، جو مقرر کیا تم نے، الا، مگر، ان یعفون، یہ کہ وہ معاف کر دیں، او یعفو، یا معاف کر دے، الذی، وہ کہ، بیدہ، ساتھ ہاتھ اس کے ہے، عقدۃ النکاح، گرا نکاح کی، وَأَن، اور یہ کہ، تعفو، تم معاف کر دو، اقرب، زیادہ نزدیک ہے، للتقوی، واسطے تقوی کے۔ وَلَا تَنْسَوْا، اور نہ تم بھول جاؤ، الفضل، مہربانی، بینکم، درمیان اپنے، ان اللہ، تحقیق اللہ، بما تعملون، ساتھ اس کے کہ جو تم کرتے ہو، بصیر، دیکھنے والا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِنْ، اور اگر، طلقتموہن، طلاق دو تم ان کو، من قبل، اس سے پہلے، ان، یہ کہ، تمسوہن، تم چھو ان کو، وقد، اور تحقیق، فرض تم،
मुकर्रर कर लिया है तुमने, मुकर्रर कर लिया है तुमने, लाहुन्ना वास्ते उनके, फरीजा महर, फनिस्फु पस आधा है, माँ जो फर्ज तुम जो मुकर्रर किया है तुमने, इल्ला मगर, अन अन याफू ये कि वो माफ कर दें, और याफू या माफ कर दो, अल्लजी वो के बेयदी ही वो के साथ हाथ उसके के, उक़दतुन निकाह गिरा निकाह की, व अन और ये कि ताफू तुम माफ कर दो, अकरब करीब है, लित्तक़वा वास्ते परहेजगारी के, वला और ना तंसो भूल जाओ, अल-फज़्ल मेहरबानी या फजल, बैनकुम दरमियान अपने के, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, बिमा तामलूना